ताला के बाबरकत नाम से शुरू करती हूँ जो नहायत मेहरबान और रहम फरमाने वाला है। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं हूँ नाज़िया अली और आप रोज़ की तरह देख रहे हैं मेहमान रमज़ान विद नाज़िया अली। हम रमज़ान की बरकतों में देखते जा रहे हैं कि किस तरह से लोग जब रमज़ान हमें जो दर्स देता है मोहब्बत का, साथ के साथ इंसाफ का और ईमान का, लेकिन उसके बावजूद बेईमानी कर रहे होते हैं। हम जब बाज़ारों में जाते हैं देखते हैं कि मुनाफाखोरी चल रही होती है। साल जो चीज़ हम 100 की ले रहे होते हैं वो 1000 की कर दी जाती है, मिलावट आम कर दी जाती है। वैसे भी सालों का अगर हम देखें हमारे मुल्क में बतौर ख़ास तो वहाँ पर दूध में मिलावट है, बेशुमार चीज़ों में हम देख रहे होते हैं। और फ्रूट्स में सबसे ज़्यादा तो अब जो परेशानी का सामना लोगों को करना पड़ता है वो है कि उस पर कलर लगा दिया जाता है और उसके बाद बेचा जा रहा होता है। लेकिन हमें रमज़ानुल मुबारक का महीना अल्लाह ताला किस लिए अता करता है? अल्लाह ताला इसलिए अता करता है कि जो हमने गुनाह किए हैं, जो हमसे कोताहियाँ हो चुकी हैं, जो हमसे गलतियाँ हो जाती हैं, अल्लाह ताला कहता है कि इसमें मुझसे माफ़ी मांगो। इसमें जब रहमत बरसती है, मग़फ़िरत का ज़रिया होता है और अल्लाह ताला हमें निजात देता है, उसमें यही तो सारे गुनाह हैं जो हम दानिस्ता तौर पर, नादानिस्ता तौर पर सरअंजाम दे रहे होते हैं। लेकिन अल्लाह ताला फरमाता है तो तुम करो, मैं उसके बदले में ये माह रमज़ान जो मैंने उतारा, जो मैंने पैदा किया, उसमें बख्शने वाला हूँ। अल्लाह ताला अपनी रहमतें फरमाता है। लेकिन हम उसके बावजूद जो परेशानियों का सामना लोगों को करते हुए देख रहे होते हैं, जो हम खुद देखते हैं और जो लोगों के दिलों को देख रहे होते हैं, उसके लिए अपील कर सकते हैं सिर्फ इस प्रोग्राम के ज़रिए कि खुदारा अल्लाह ताला ने इतना मुबारक महीना हमारे लिए बरकतों का और सबसे बड़ी चीज़ मग़फ़िरत का बनाकर भेजा है। उसमें अपने मुसलमान भाइयों को, उसमें इंसानों को, क्योंकि इस्लाम इंसानियत का दर्ज देता है, किसी को परेशान नहीं करें, किसी के लिए आप आसानी पैदा करेंगे तो अल्लाह ताला आपके लिए आसानी पैदा करेगा। आज के मैं मौजू की जाने जाना चाहूँगी, आपको बताऊँगी सबसे पहले झूठ, बेईमानी और मुनाफाखोरी। इसीलिए मैंने ये तमहीद भी बांधी, आप लोग भी समझ गए होंगे। और मेरा ख्याल है इस पर हमें खुद अपना एहतसाब करने की ज़रूरत है, क्योंकि झूठ तो हम अज़राए करम हम समझते हैं बहुत छोटी सी बात है। हम ऐसे ही बोल देते हैं, किसी जगह है हम बोलते हैं ठीक है अभी हम आने वाले हैं, 5 मिनट लगेंगे, और हम निकले ही नहीं होते रास्ते में। हम उस चीज़ को बड़ा समझ रहे होते हैं, मामूली सी बात है, लेकिन उसकी पकड़ है। अल्लाह ताला ने हर चीज़ कुरान के ज़रिए, हमारे नबी पाक मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए हमारी इस्लाह के लिए, हमारी रहनुमाई के लिए पहुँचाई, लेकिन अमल करना हमारा काम है। इसलिए शायद हमारे पाक परवरदिगार ने ईमान के हिस्से के साथ साथ हमारे एहतसाब का, हमारे जाने के बाद का, हमारे अमाल पर जब डिपेंड किया तो उसमें भी सबकी खबर अलग है और सबको अपना हिसाब देना है। इसलिए गुनाहों से बचें और ख़ास तौर पर झूठ, बेईमानी, नाइंसाफ़ी दूसरों के साथ, इससे बचें। मेरे साथ बड़े प्यारे, सबसे पहले तो एक मेहमान मौजूद हैं, नात ख्वां हैं, आप उनको टीवी पर देखते रहते हैं, वसीम अब्बासी साहब। और मैं बिस्मिल्लाह के साथ साथ नात से आज के प्रोग्राम का आगाज़ चाहूँगी। खुश आमदीद और अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। आपका शुक्रिया कि इतनी बाबरकत महफिल में और रमज़ान की जहाँ पे बरकतें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुसलमानों पे निछावर कर रहे हैं। बेशक बेशक बेशक, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। का भी शुक्रिया अदा करता हूँ, आपका भी बहुत दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने इतनी खूबसूरत महफिल में मुझे मदद की। जज़ाकल्लाह खैर। बिस्मिल्लाह, हम्दे बारी ताला से मैं महफिल इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। काबे की रौनक, काबे का मंजर, काबे की रौनक, काबे का मंजर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। देखूं तो देखे जाऊं बराबर, देखूं तो देखे जाऊं बराबर। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। हमदे खुदा से तरगे ज़बाने, कानों में रसे गोलती हैं अज़ाने,
کانوں میں رس گولتی ہیں اذانیں، بس ایک صدا آ رہی ہے برابر، بس ایک صدا آ رہی ہے برابر، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ یاد آ گئی جب اپنی خطائیں، اشکوں میں ڈھلنے لگی التجائیں، اشکوں میں ڈھلنے لگی التجائیں، رویا رویا غلاف کعبہ پکڑ کر میں، رویا غلاف کعبہ پکڑ کر، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ بھیجا ہے جنت سے تجھ کو خدا نے، چوما ہے تجھ کو میرے مصطفیٰ نے، چوما ہے تجھ کو میرے مصطفیٰ نے، اے حجر اسود تیرا مقدر، اے سنگ اسود تیرا مقدر، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ کعبے کے اوپر سے جاتے نہیں ہیں، کس کو ادب یہ سکھاتے نہیں ہیں، کس کو ادب یہ سکھاتے نہیں ہیں، کتنے مؤدب ہیں یہ کبوتر، کتنے مؤدب ہیں یہ کبوتر، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ دیکھا صفا بھی مروہ بھی دیکھا، رب کے کرم کا جلوہ بھی دیکھا، رب کے کرم کا جلوہ بھی دیکھا، دیکھا رواں ایک سروں کا سمندر، دیکھا رواں ایک سروں کا سمندر، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ کعبے کی رونق کعبے کا منظر، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ ماشاءاللہ جزاک اللہ خیر۔ اور ناظرین، جیسے کہ آغاز میں نے بتایا کہ آج ہمارا جو موضوع ہے ہم منافع خوری پر بھی بات کریں گے، اسی سلسلے میں ہمارے ساتھ ماہر قانون موجود ہیں ایڈوکیٹ لیاقت علی خان، اور آپ ان کو دیکھتے رہتے ہیں، یقیناً ہم اس پر بات بھی کریں گے، اور اگر ہم قانونی اعتبار سے کریں تو اس میں بے شمار چیزیں ہیں۔ سب سے پہلے تو خوش آمدید آپ کو، السلام علیکم میری جانب سے۔
اچھا ایڈوکیٹ صاحب یہ بتائیے کہ جس طرح میں نے یعنی اب ہم بات کر رہے ہیں رمضان المبارک میں، ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں پھل سبزیاں مختلف اشیاء کھانے پینے کی سب مہنگی کر دی جاتی ہیں، تو جو منافع خوری ہے کس طرح سے آپ دیکھتے ہیں کہ اگر قانون کی روشنی میں بتایا جائے تو کیا چیک اینڈ بیلنس کچھ چل رہا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کروں گا. دوسرا آپ نے ذخیرہ اندوزی، منافع خوری اور جھوٹ بے ایمانی کا جو ٹاپک رکھا ہے اس کو میں دیکھ رہا تھا. دیکھیں بالکل جب ہم سب مسلمان ہیں، جب رمضان آتا ہے ہم غریب نادار لوگوں کی مدد بھی کرتے ہیں اور ان کی ہیلپ بھی کرتے ہیں اور لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرتے ہیں تاکہ جو ہے لوگ اس میں روزہ رکھیں. اور جو خورد و نوش کی اشیاء ہے خاص طور پہ جو ہے نا اس کے اوپر حکومت بھی سبسڈی دیتی ہے اور ہمارے جو خاص طور پہ تاجر برادری ہے وہ بھی اس پہ سبسڈی دیتے ہیں. لیکن ایسا بالکل نہیں ہے جو نا. اور جیسے ہی رمضان آئے گا ہم جو ہے نا مسلمان ہونے کے باوجود الحمدللہ اس کی ذخیرہ اندوزی بھی کریں گے اور ملاوٹ بھی کریں گے اور چیزیں جو ہے نا مہنگی کریں گے اور اس کو شارٹ کریں گے جو نا. دیکھیں حکومت کی طرف سے تو یہ اقدامات اٹھائے جاتے ہیں کہ جب کمشنر کراچی ہے یا ڈی سی ڈپٹی کمشنر ہوتے ہیں ان کی طرف سے جو پرائس لسٹ ہوتی ہے جو ڈیلی بیسس کے اوپر جو ہے نا وہ منڈی کے اندر بھی جاتی ہے، جو دکانداروں کو بھی پرووائڈ کی جاتی ہے کہ آپ نے جو ہے یہ جو چیزیں ہیں آپ نے اس ریٹ کے مطابق جو ہے نا ان کو فروخت کرنا ہے. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ ریٹ لسٹ تو ان کو ملتی ہے لیکن ریٹ لسٹ کے باوجود جو ہے ہم غلط بیانی سے کام لیتے ہیں اور ریٹ لسٹ جو ہے نا لوگوں کو شو کرنے کے بجائے ہم اپنے ریٹ نکالتے ہیں اور اپنے ریٹ کے مطابق جو ہے نا وہ چیزیں بیچتے ہیں جو نا اور ایسی چیزوں کو نایاب کرتے ہیں تاکہ ہم زیادہ منافع کما سکیں جو نا. اور اس حوالے سے جو ہے نا دیکھیں حکومت کی بھی یہ ذمہ داری بنتی ہے اور ساتھ ساتھ کمشنر ڈپٹی کمشنر کی بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ جو ہے جو ہمارے بازار ہیں وہاں پہ ان کو جانا چاہیے، اس کو چیک کرنا چاہیے. جو پرائس کنٹرول کمیٹیاں ہیں ان کو جا کے اس کو ریٹ لسٹ کو چیک کرنا چاہیے. پھر ساتھ میں جو ترازو ہیں جو وزن کرنے والی چیزیں ہیں ان کو چیک کرنا چاہیے. لیکن ایسا نہیں ہوتا بالکل. ہم دیکھتے ہیں لسٹ تو جاری کر دی جاتی ہے لیکن اس کا کچھ چیک اینڈ بیلنس نہیں رکھا جاتا. اور آئے دن جو ہے ہم میڈیا کے تھرو یا لوگوں سے سنتے رہتے ہیں کہ جی مارکیٹ میں گئے تھے تو وہاں پہ چیزیں بہت مہنگی ہیں، جیسے آلو ہے، پیاز ہے، ٹماٹر ہے، دوسرا دالیں ہیں، چاول ہے، گھی ہے، جو جو بھی چیزیں ہیں جو نا وہ کافی جو ہے نا مہنگے دام فروخت کی جاتی ہیں. تو اس کے اوپر بالکل میں ارباب اختیار سے بھی آپ کے پروگرام سے توسط سے اپنا اپیل کروں گا کہ رمضان کے مہینے میں خاص طور پہ آپ اس کو چیک اینڈ بیلنس رکھیں تاکہ لوگ پہلے اتنا مہنگائی سے تنگ ہیں. ہمارے ملک میں جو ہے نا معاشی حالات بالکل جو ہے نا وہ ٹھیک نہیں ہیں اور اس کے علاوہ مہنگائی اتنی زیادہ ہے کہ لوگ جو ہے اس کو افورڈ نہیں کر سکتے اور اس کے علاوہ بے روزگاری اتنی بہت زیادہ ہے، ہمارے پاس نوکریاں نہیں ہیں. تو یہ تمام چیزیں ہماری ریاست کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اس کو کور اپ کرنے کی کوشش کریں. لیکن جو ہمیں نظر نہیں آتا اور ہم بھی یہی سمجھتے ہیں کہ تاجر برادری سے یا جو ہمارے دوسرے دکاندار ہیں ان کے اوپر ان سے بھی اپیل کرتے ہیں کہ رمضان کے مہینے میں کم سے کم جھوٹ بے ایمانی فریب بالکل نہیں کریں. یہ ایسا مہینہ ہے جو 12 مہینے ہم لوگ گناہ کرتے ہیں. یہ ایسا مہینہ ہے کہ ہمیں ایک موقع دیتا ہے کہ ہم جو ہے توبہ کریں اور جو ہے نا عبادت کریں اور نیکی کا کام کریں اور اپنے جو گناہ بخشوانے کی کوشش کریں. لیکن ایسا بالکل نہیں ہوتا. آپ دیکھیں یہاں پہ ڈکیٹی ویسے ہو رہی ہے ہمارے جو ہے نا وہ ملک کے اندر شہروں کے اندر جو ہے نا وارداتیں ہو رہی ہیں. رمضان میں سب سے بڑی تو سب کی ہماری عوام کی ٹینشن یہ ہو جاتی ہے کراچی میں خاص طور. میں کل دیکھ رہا تھا رات میں ٹی وی دیکھ رہا تھا، مجھے پتہ چلا جی مختلف علاقوں میں وارداتیں ہوئی ہیں، وہاں پولیس سے مقابلے ہوئے ہیں، سنیچنگ ہوئی ہے، کسی کی گاڑیاں چوری ہوئی ہیں، کسی کے جو ہے نا وہ موبائل چھینے گئے ہیں اور اس کے اوپر لوگ بھی زخمی ہوئے ہیں. تو دیکھیں یہ چیزیں تو چل رہی ہیں لیکن کیونکہ ہمارے اندر خوف خدا نہیں ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ خوف خدا کے علاوہ میں سمجھتا ہوں ہمارے ملک میں انصاف نہیں ہے. اگر یہاں پہ لوگوں کو انصاف ملے، انصاف اتنا مہنگا ہے کہ انصاف کو حاصل کرتے کرتے جو انسان کے جو ہے نا وہ گھر بک جاتے ہیں، اس کی ایک جمع پونجی جو ہے نا دولت اس کی لٹ جاتی ہے. تو انصاف فراہم کرنے کے لیے بھی ہمیں جو ہے نا اقتدامات کرنے چاہیے کیونکہ یہاں پہ جو ہمارے تھانے بنائے گئے ہیں، جو ہماری پولیس ہے، جو ہمارے ملک کا عدالتی نظام ہے، اس کے اندر اتنا آسانی سے جو ہے نا آپ کو سستا اور فری انصاف نہیں ملتا. انصاف حاصل کرنے کے لیے بھی آپ کو ایک جدوجہد کرنی پڑتی ہے. کرپشن کا اصول چل رہا ہے اور کرپشن کے اوپر تمام چیزیں چل رہی ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ رمضان کے مہینے میں خاص طور پہ ہمیں اپنے پڑوسیوں کا خیال کرنا چاہیے، غریب کا خیال کرنا چاہیے، مسکین کا خیال کرنا چاہیے. جو صاحب استطاعت لوگ ہیں ان کو چاہیے کہ ان کی ہیلپ کریں. اور خاص طور پہ جو ناجائز منافع خوری ہے اس کو خاص طور پہ رمضان کے مہینے جو میں پورے سال بھی چل رہی ہوتی ہے، اگر مارٹس کے اور جو دیگر شاپس ہوتی ہیں علاقے کی اس میں بھی ریٹ میں ڈفرینس ہوتا ہے. مارٹ میں کچھ سہولت دی جاتی ہے اور ویسے شاپس میں وہی چیز ہوتی ہے، اس کے اندر پیسے زیادہ ہوتے ہیں. جی بالکل آپ نے درست فرمایا ہے کہ بالکل جو ہے نا پورا 11-12 مہینے کرتے ہیں لیکن رمضان کے مہینے کے اندر بھی تو کم سے کم معافی دے دیں. رمضان کے مہینے کے اندر بھی جو ہے نا ناجائز منافع خوری اتنا زیادہ بڑھ گئی ہے کہ لوگ جو ہے وہ چیزیں نہیں خرید سکتے اپنے بچوں کے لیے، اپنے پیاروں کے لیے. اگر آپ خالی جا کے
फ्रूट के रेट चेक करें तो आसमान से बातें कर रहे हैं दोनों। और इसके लिए मैं समझता हूँ कि मेयर कराची, कमिश्नर कराची, इसको ख़ास तौर पे विज़िट करना चाहिए, मार्केट बाज़ारों का जाके चेक करना चाहिए। जो लोग मुनाफाखोरी में, नाजायज़ मुनाफाखोरी के अंदर मुलविस हैं, जो गलत अशिया जो है ना बेच रहे हैं, महंगे दामों में बेच रहे हैं, ऐसे लोगों को जुर्माने करने चाहिए, उनको पनिश करना चाहिए, ताकि जो है ना जो दूसरे उसके साथ दुकानदार हैं वो इस चीज़ को देख के जो है ना इन तमाम चीज़ों को जो है ना वो छोड़ दें और लोगों के लिए आसानी पैदा करनी चाहिए। बिल्कुल, इस पर मज़ीद भी हम बात करेंगे। वसीम साहब, आप भी हमारे दरमियान मौजूद हैं और आपके तो ख़ास तौर पर शोबे की बात अगर की जाए तो नातख़्वां भी हैं आप, मुख्तलिफ़ आपकी हर तरह के लोगों से टीवी पर भी, उसके अलावा मुलाकात में महफ़िल में भी, महफ़िलों में भी हर जगह होती है। तो ये जो झूठ का सिलसिला देख रहे हैं कि ज़ाहिर सी बात है, लोग जब ज़्यादा लोगों से मिलते हैं तो तजर्बात भी उतने ही ज़्यादा होते हैं। ये झूठ छोटी छोटी बातों पर बोल दिया जाता है, तो किस तरह से देख रहे होते हैं कि ये क्या वही बच्चों की तरबियत से हमें आगाज़ कर देना चाहिए या हमें ख़ुद भी अपनी इस्लाह की ज़रूरत है? जिस तरह हमारे एडवोकेट साहब ने रोशनी डाली, हमारे इस मुल्क पाकिस्तान का अलमिया ये है कि हम शिकवे तो ज़रूर करते हैं कि ये मुल्क की तकदीर कब बदलेगी, हम बच्चों को कब नया पाकिस्तान, ऐसा पाकिस्तान कि जिसमें खुशहाली हो, बच्चों की तालीम व तरबियत हो, इंसाफ के तकाज़े हों, मगर जब हम खुद अपने आप से इस तब्दीली का आगाज़ नहीं करेंगे, मैं समझता हूँ नहीं होगी। अपना एहतसाब, जैसे एडवोकेट साहब ने कहा कि रेट लिस्ट जारी की जाती है, बिल्कुल, कि भाई ये इतना सस्ता बेचना है, या जो रेट हुकूमत फिक्स करती है। वो नमाजें भी पढ़ते हैं बेचने वाले, बिल्कुल, हाथ में तस्वीर भी है उनकी, दाढ़ी भी है, सब और है, अच्छी बातें भी करते हैं, मगर ये जो रेट लिस्ट है वो छुपा के रखते हैं। और जब हम पूछते तो कहते हैं भाई पीछे इतना महंगा था, आप खुद देखें, हर घर की ज़रूरत है। आप जो फ्रूट आम हालात में लेते हैं रमज़ान से पहले, तो मैं उन्हीं लोगों से लेता हूँ, तो वो मैं उनको कहता हूँ यार आप रमज़ान में तो सस्ते कर दो इसे एक। और अब तो कलर वाला सिलसिला जो तरबूज पर या उस पर इंजेक्शंस लगाए जा रहे हैं मीठा करने के लिए, तो वो कहते हैं नहीं पीछे से ही महंगा है। अब जब पुलिस या कमिश्नर साहब कोई छापा मारते हैं या कोई टीम भेजते हैं, तो उस वक्त सारे कहते हैं निकालो निकालो निकालो, और इतनी दूर छुपा के रखी हुई होती है, फिर वो निकालते हैं। हाँ। तो मैं कहता हूँ कि इकबाल साहब ने मेरे ख्याल में इन्हीं हालात को देखते हुए कहा था कि खुदा ने आज तक उसको उनकी हालत नहीं बदली, न हो जिसको ख्याल आप अपनी हालत के बदलने का। बैरून मुल्क भी हमारे सफ़र रहते हैं, वहाँ पे तो हम देखते हैं कि वो ईमानी दौलत से माला माल वो लोग नहीं हैं, और मुसलमान नहीं हैं, लेकिन रिलीफ देते हैं रमज़ान की इतनी कदर करते हैं, उसकी हुर्मत का ख्याल रखते हैं कि वो लगा देते हैं कि भाई इस पे ये डिस्काउंट है स्पेशल, इसके साथ बाय वन गेट वन फ्री डिफरेंट। फिक्रिया देखें कि हमारी पहुंच से रमज़ान की इस बाबरकत महीने में, जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत छम छम बरस रही है, वो निदा देता है कि भाई है कोई मांगने वाला जिसको मैं बख्श दूँ, जो अपने गुनाहों की माफ़ी मांगे, जो रिज़्क़ की फरावानी चाहे, जो दुनियावी मामलात में मेरे लिए आसानियाँ चाहता है, हर चीज़ नवाजी जाती है। हमारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम और तरबियत भी देखें तो वो भी इखलाक का, झूठ से बचने का और काम आने का दर्स देते हैं, मगर हम इन चीज़ों से दूर हैं। बस ये हमें अपनी इस्लाह की, मैंने ये कहा ना, हमें अपनी इस्लाह के साथ साथ एहतसाब खुद करना है, एहतसाब करेंगे तो इस्लाह कर सकते हैं। इस पर मज़ीद हम बात करेंगे। नाज़रीन, आप सब देख रहे हैं मेहमान रमज़ान विद नाज़िया अली। अभी हाजिर होते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेहमान रमज़ान विद नाज़िया अली। इससे पहले हम ब्रेक पर गए थे और बड़ी अच्छी बातें हो रही थी आपकी इस्लाह के लिए भी, और सबसे बड़ी चीज़ ये जो रमज़ान में हम कर रहे होते हैं ना, यहाँ ये महंगा हो गया, यहाँ ये महंगा हो गया, और उसके साथ साथ झूठ भी बोल रहे होते हैं। एडवोकेट साहब हमारे साथ मौजूद हैं, और जब मुनाफाखोरी की चीज़ों की बात हो ही रही है तो उसमें और बेशुमार चीज़ें शामिल होती हैं ना। अच्छा एडवोकेट साहब, अगर इसी में कि जिस तरह साल की भी हमने बात कर ली, रमज़ानुल मुबारक की भी, महंगाई की, अच्छा ये ज़ख़ीरा अंदोज़ी हम और जगह पर भी देख रहे होते हैं ना, जैसे अभी हमने बात की कि ये अशिया जो दीगर लोग बेच रहे हैं ना, यानी दुकानों में, या उसके अलावा सब्ज़ी फ्रूट जो गली कूचों में, लेकिन उसके साथ साथ जैसे अगर कोई फैक्ट्री है, वहाँ पर कोई कपड़ा है, कोई चीज़ें उन्होंने चलें रख लिया बहुत सारा, तो ये पीछे से भी तो चीज़ें हो रही होती हैं जहाँ से अनाज काश्तकारी हो रही है, पहुँच रहा है, उसके बारे में क्या कहेंगे? उसका है कुछ सेकंड बैलेंस? काश्तकार होता है या जो किसान होता है जी, वो कभी भी ज़ख़ीरा अंदोज़ी नहीं करता। वो उसकी कोशिश होती है कि जब भी वो माल बनाता है वो फौरी तौर पे उसको मंडी की तरफ ले जाता है, ताकि मंडी के अंदर लोग उससे ख़रीद लें और उसको जो है ना माल भी ताज़ा उसका बिक जाए और उसको पैसे भी मिल जाए ना, क्योंकि उसके पास इतनी कैपेसिटी नहीं होती कि वो एक गरीब आदमी होता है, वो कोशिश करता है कि उसको माल बिकेगा तो उसको आगे जो है ना पैसे मिलेंगे। ये जो ज़ख़ीरा अंदोज़ी है ये हमारे ताज हज़रात करते हैं,
اور یعنی یہ بیچ کا بیریئر ہے، آپ یہ بتانا چاہ رہے ہیں نا، وہاں سے آغاز ہوا پھر یہاں تک آتے آتے جہاں سے لوگ عام عوام لے رہی ہے وہ بالکل ہی مہنگا ہو گیا. وہ مہنگا ہوتا ہے کیونکہ جب منڈی میں آتا ہے وہاں کے جو آڑتی بیٹھے ہوئے ہیں جن کے بڑے بڑے جو ہے نا وہ ویئر ہاؤسز ہیں وہ لے لیتے ہیں اس مال کو، اس کو چھپا دیتے ہیں، اور یہ سارے ملی بھگت سے ہوتا ہے. اس میں جو تاجرز ہوتے ہیں، تاجر تنظیمیں جو ہوتی ہیں وہ اس میں ساری ملی ہوتی ہیں، جو ایک دوسرے کے ساتھ رابطے میں ہوتے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ اس چیز کو انہیں مہنگا کرنا ہے، وہ ساری چیزیں سٹاک کر لیتے ہیں. جب سٹاک کرتے ہیں اس کو پھر مہنگے داموں اس کو فروخت کرتے ہیں. جہاں تک گندم کی بات ہوتی ہے، گندم کی ذخیرہ اندوزی کبھی کسان نہیں کرتا ہے، اس کی ذخیرہ اندوزی جو ہے وہ بھی تاجر حضرات کرتے ہیں. ان کے پاس جو ہے نا وہ گندم سستی پرچیز کرتے ہیں اور مہنگی جا کے جو ہے نا آگے بیچتے ہیں، تو وہ اس میں کسان کا وہ نہیں ہوتا. یہ جو ساری خرابی پیدا ہو رہی ہے یہ ہمارے جو بزنس مین ہیں، جو تاجر ہیں، وہ سارا اس کو کرتے ہیں جو نا. اب بات یہ ہے کہ رمضان کے مہینے میں تو آ گئی ہے، پریس لسٹ بھی ڈیلی جاری ہوتی ہے. ہمارے فوڈ انسپیکٹر کہاں ہیں؟ ہمارا فوڈ کا محکمہ کہاں ہے؟ وہ کہاں کام کر رہے ہیں؟ ہمیں تو کوئی ایسا فوڈ کا انسپیکٹر نظر نہیں آتا. کوئی ایسے کمپلینٹ سیل نہیں مارکیٹ کے اندر بنائے گئے کہ بھائی آپ نے پرائس کمیٹیاں بنا دی ہیں، پرائس لسٹ جاری کر دی ہے. اگر کوئی شخص مہنگے داموں کوئی چیز فروخت کر رہا ہے، آپ کم سے کم ایٹ لیسٹ کوئی ہیلپ لائن کا نمبر جاری کر دیں، کوئی وہاں پہ کوئی ہیلپ لائن کا سینٹر بنا دیں کہ اگر کوئی چیز شخص جو ہے پرائس لسٹ سے ہٹ کے جو ہے نا اگر کسی کو کوئی چیز فروخت کرتا ہے تو اس کی شکایت آپ فلاں جگہ پہ کر سکتے ہیں. یا آپ جو ہے نا لوگوں کو یہ میسج دیں کہ بھائی آپ کم سے کم جو ہے نا جب بھی کوئی چیز پرچیز کریں تو سب سے پہلے جس دکاندار کے پاس کمشنر کراچی کی لسٹ موجود ہے اس کی روشنی کے مطابق جو ہے نا آپ اس دکاندار سے خریداری کریں اور بغیر لسٹ کے کبھی خریداری نہیں کریں. لیکن یہاں پہ تو ایسا ہے نا کہ وہ لسٹ ہی چھپا دی جاتی ہے، وہ لسٹ ہی نہیں ہوتی. اگر کوئی دکاندار مانگتا بھی ہے کوئی کسٹمر تو وہ کہتے ہیں جی ہمارے پاس نہیں ہے. اس میں ایک اور سوال بنتا ہے بیچ میں اس کو انٹرپٹ کروں گی کہ یہ ملی بھگت سے ہوتا ہے کہ یہ جو ہم کرپشن کی بات کر رہے ہیں، یعنی بیسک تو بات وہی ہے کہ اوپر سے لے کر نیچے تک ہر لیول پر کی جا رہی ہے نا، وہی بے ایمانی بالکل ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر کہیں پہ کوئی ایکشن لیتی ہے حکومت تو آپ کے تاجر سارے سراپا احتجاج بن جاتے ہیں، مارکیٹیں بند کر دیتے ہیں، پروٹیسٹ کرتے ہیں، احتجاج کرتے ہیں، گورنمنٹ کو مجبور کرتے ہیں کہ ان کو جو ہے نا یہ ناجائز کام کرنے دیں. دیکھیں یہ جب تک ہم اس کا انیشیٹو نہیں لیں گے، جب تک کچھ لوگوں کے خلاف کارروائی نہیں ہوگی، ان کو جرمانے نہیں ہوں گے، ان کی دکانیں سیل نہیں ہوگی، ان کے خلاف قانونی کارروائی نہیں ہوگی، اس وقت تک یہ سلسلہ چلتا رہے گا. مجھے بتا دیں آج جو ہے جب سے رمضان شروع ہوا آپ نے دیکھا کسی دکاندار کو جرمانہ کیا گیا، کسی کے خلاف کوئی ایکشن لیا گیا؟ ایسی کوئی نیوز ہم نے میڈیا کے اوپر دیکھی؟ ایسا بالکل نہیں ہے. جو نا بالکل جو ہے نا جس طرح ایک عام دنوں میں چل رہا ہوتا ہے رمضان کے اندر بھی اسی طریقے سے لوٹ مار جاری ہے. چاہے وہ کپڑے کی مارکیٹ ہو، چاہے وہ سبزی کی مارکیٹ ہو، چاہے وہ آپ کی جو ہے دوسری خرد و اشیاء ہوں، ہر جگہ پہ یہ رمضان کا بالکل لحاظ نہیں ہے. ناجائز منافع خوری بھی کر رہے ہیں، بلیک لسٹ میں چیزیں بھی بیچ رہے ہیں اور ذخیرہ اندوزی بھی کر رہے ہیں اور لوگوں کو لوٹ رہے ہیں. کوئی پرسان حال نہیں ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، کوئی رمضان کا لحاظ نہیں ہے کہ یہ لوگ روزے دار ہیں، مہنگائی اتنی زیادہ ہے، لوگوں کی استطاعت نہیں ہے. کوئی فروٹ پرچیز کر لے گا، کوئی دیگر چیزیں لے کے اپنے بچوں کو جو ہے وہ کھلائیں گے، لیکن ایسا کچھ بھی نظر ہوتا ہوا ہمیں نظر نہیں آ رہا ہے. جی اچھا، اسی میں نے جو ایک سوال ان سے وسیم صاحب سے بھی کیا تھا، لیکن آپ سے وہ میں باقاعدہ طور پر جاننا چاہوں گی کہ جو ملاوٹ کی ہم جب بات کرتے ہیں، دودھ میں چلیں پانی ملایا جا رہا ہے، لیکن اب جو فروٹس میں ہو گیا ہے کہ کوئی کچا ہے پھل، اس پر کلر اوپر سے کر دیا گیا ہے، اس کے ساتھ ساتھ پھر اندر سے ظاہر سی بات ہے انسانی صحت کے لیے مضر ہوتا ہے، ساتھ میں پھر مٹھاس کے لیے انجیکشنز لگائے جا رہے ہیں. جی بالکل ایسا ہے. بالکل جو تربوز ہوتا ہے اس کو انجیکشن لگاتے ہیں اس کو پکانے کے لیے، باقی جو سیب ہیں ان کو کلر کرتے ہیں. اس کے علاوہ جو آپ کی مرچیں ہیں، جو دوسری اشیاء ہیں، اس کے اندر باقاعدہ ملاوٹ کی جاتی ہے. آپ کے آٹے کے اندر میدا ملایا جاتا ہے. یہ بہت ساری مرچیں ہیں آپ کی جو ہے نا اس کے اندر ملاوٹ کی جاتی ہے. یہ بہت ساری چیزیں ہیں جو ایسی ہم دیکھ رہے ہیں، ہمارے علم میں بھی ہے، لیکن اس کے اوپر کوئی کارروائی نہیں ہوتی. شاذ و نادر ہم دیکھتے ہیں کہ میڈیا کے جو ایسے اسٹریٹ کے پروگرام ہیں، اینکر حضرات جاتے ہیں، اس کی نشاندہی بھی کرتے ہیں، اس کے اوپر ایکشن بھی لیتے ہیں، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ایک ایکشن کر کے آتے ہیں، اس کے بعد کوئی کارروائی نہیں ہوتی، پولیس چھوڑ دیتی ہے. تو یہ ہمیں اس کا سدباب کرنا پڑے گا. یہ سدباب کرنا بہت ضروری ہے. یہ جب تک نہیں ہوگا اسی طریقے سے جھوٹ، بے ایمانی، فریب، ذخیرہ اندوزی، بلیک مارکیٹنگ، یہ سب چلتی رہے گی ہمارے شہر کے اندر، ہمارے ملک کے اندر. اسی طرح غریب آدمی لوٹتے رہیں گے اور جو ہے نا یہ تاجر جو ہے نا اپنی منمانی کرتے رہیں گے. نہیں، اگر اسی میں ہم یہ بات کریں، میڈیا کا تو بڑا ایک اہم کردار ہے. جس طرح آپ بول رہے تھے، ہم بہت ساری چیزیں جب سامنے دیکھ بھی لیتے ہیں، اسی میں نے بہت ہمارے دیکھے کہ اورنگی بہت ساری جگہ کے اس طرح کے انہوں نے گھر لیے ہوئے ہیں، وہیں پر ہی مسالے کے ساتھ صرف بے شمار چیزیں ہیں کہ جو نامور ہیں، جن کے نام ہیں، انہی کی پیکنگ میں باقاعدہ طور پر بنا کے اور وہ جعلی بنا کر بیچے جا رہے ہیں. تو جب یہ چیزیں سامنے بھی آ جاتی ہیں تو اس میں کوئی کارروائی نہیں ہوتی، اس میں بھی نہیں کی جاتی.
देखिए ये चीज़ें सामने भी आती हैं, एफआईआरें भी दर्ज होती हैं, लेकिन उसके बाद जो है ना हम देखते हैं जुर्माना करके उनको छोड़ दिया जाता है। देखिए ये चीज़ें जो है ना आपको सदेबाब इसका करना पड़ेगा, सजाएं देनी पड़ेंगी। ऐसे लोगों की जो शॉपकीपर्स हैं उनकी दुकानों को सील करना पड़ेगा, उनको सर्जनिश करनी पड़ेगी, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। मैं वही आपसे अर्ज कर रहा था, मुझे ये बताएं कि इन्होंने लिस्टें तो जारी कर दी हैं, कमेटियां भी बनाई होंगी, लेकिन कोई भी लेकिन नहीं लोगों को कोई अवेयरनेस नहीं है। बिल्कुल। एडवोकेट साहब हमारे साथ मुफ्ती साहब भी मौजूद हैं और आज का जो हमारा मौजू है, मुफ्ती मोहम्मद अमजद चिश्ती साहब हमारे साथ लाइव कॉल पर मौजूद हैं। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपको मेरी आवाज आ रही है आपको? मेरा ख्याल है लाइन ड्रॉप हो गई। मेरी आवाज आ रही है? लाइन पे आप दोबारा से लाइन मिल गई। अस्सलामु अलैकुम जी मुफ्ती साहब, आवाज आ रही है आपको? वालेकुम, मेरी आवाज आ रही है आपको? जी जी बिल्कुल। क्या फरमाएंगे, झूठ, बेईमानी, मुनाफाखोरी जो रमज़ानुल मुबारक जो हमें पैगाम देता है कि हम ये तमाम गुनाह छोड़ दें, इन गुनाहों से बच जाएं, लेकिन अलमिया ये है कि हमारे मुल्क में यही सब बढ़ जाता है। क्या फरमाएंगे इसके बारे में? रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया वल मुरसलीन, अम्मा बाद। हमारे यहाँ वाकई ऐसा है कि रमजान शरीफ में हम लोग इन चीजों में ज्यादा जो है वो शामिल हो जाते हैं। हालांकि हमारा मजहब जो है वो हमें ये सिखाता है कि हम ऐसा ना करें। हमारे यहाँ जो है मुनाफाखोरी, हमारे यहाँ जो है माल का स्टॉक करना, फरेब देना, धोखा देना, इंतहाई ममनू है। और ये जो है इस तरह है कि अल्लाह के नबी ने यहाँ तक फरमा दिया कि ऐसे लोगों पर अल्लाह की लानत है और ऐसे लोग जो हैं वो जहन्नुम के अंदर जाएंगे। हालांकि इसमें हुक्म ये है कि ऐसे महीने के अंदर रमजान जो है ये खैरात का महीना है, ये लोगों से खुशियां बांटने का महीना है। जहां आपने अल्लाह की राह में देना चाहिए आपको, आप वहाँ स्टॉक कर रहे हैं, आप वहाँ धोखाधड़ी कर रहे हैं, आप जो है 1 रुपए की चीज 10 रुपए में फरोख्त कर, तो फिर अल्लाह के साथ जंग करते हैं ना कि अल्लाह कवानीन पे अमल नहीं कर रहे हैं। बिल्कुल ये अहादीस में और ऐसे लोगों के लिए। लेकिन मुफ्ती साहब हम तो ये देख रहे हैं ना कि अभी जैसे एडवोकेट साहब भी मेरे साथ मौजूद हैं स्टूडियो में, कि हम अगर मुल्क की सूरत हाल की बात करें कि हुकाम बाला या जहाँ से हमें ये फैसिलिटीज़ मिलनी चाहिए, ख़ासतौर पर आवाम को रमज़ानुल मुबारक में रिलीफ, तो उससे भी महरूम रहती है आवाम। ऐसा होना चाहिए। आपको आवाज़ आ रही है मुफ्ती साहब? चलें एडवोकेट साहब, मेरा ख्याल है लाइन ड्रॉप हो गई है, मैं आपसे ही बात करती हूँ। जी गवर्नमेंट की स्टाफ है जी, यूटिलिटी स्टोर काम कर रहे हैं, लेकिन वहाँ पे इतना रश होता है कि लोग जो है ना वहाँ पे नहीं पहुँच सकते। एक इलाके के अंदर अगर एक स्टोर है वो एक लिमिटेड टाइम के लिए खुलता है, लिमिटेड टाइम के लिए बंद होता है। कोई ऐसे सस्ते बाज़ार भी जो है ना हुकूमत की तरफ से जो है ना या सिटी गवर्नमेंट की तरफ से नहीं बनाए गए कि रमज़ान के अंदर जो है लोग जाके कोई ऐसे सस्ते बाज़ार हों जाके जो लोग जो वहाँ अपने जाके सस्ते फ्रूट ले लें, सस्ती दूसरी अशिया ले लें, लेकिन ऐसा भी हमें नज़र नहीं आता जो ना। तो मैं समझता हूँ कि अभी भी थोड़े दिन हुए हैं, हमारी हुकूमत के वक्त को चाहिए कि आवाम के लिए जो है ना मज़ीद बेहतर सहूलियात जो है ना फराहम करने के लिए सस्ते बाज़ारों का इनेकाद करें, वहाँ पे लोगों को सब्ज़ी मिले, वहाँ लोगों को खुर्दोशनिया की जो चीज़ें हैं वो मिलें और सस्ते दामों मिलें जो ना, और ताकि लोग जो है ना आसानी से उसको परचेज़ कर सकें। और साथ साथ जो है ना ये जो नाजायज़ मुनाफाखोरी है इसको भी जो है ना कंट्रोल करना चाहिए जो ना। ये हुकूमत की रियासत की जिम्मेदारी है कि रियासत की मशीनरी होती है, उसका ये काम होता है कि अपने अहकामात के ऊपर अमल दरामद कराना, लेकिन ऐसा बिल्कुल हमें नज़र नहीं आता। और उनको चाहिए क्या या वो ताजर तंजीमों के साथ बैठ के बात करें या इसके ऊपर जो है ना एक्शन लें और ऐसे लोगों को जो है ना बेनकाब भी करें, उनके खिलाफ कार्रवाई भी करें और लोगों के लिए आसानियाँ भी पैदा करें दोनों। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, ये अफसोस भी है, अलमिया भी है हमारे लिए, और आप तो माशाल्लाह से बातें बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, बहुत खूबसूरत कर रहे हैं, और नात माशाल्लाह आप पढ़ते ही इतनी अच्छी हैं। मैं इस वक्त आपसे दरख्वास्त करूँगी बिस्मिल्लाह करें। सल्ले अला नबीना सल्ले अला मुहम्मदिन।
خدا سے محمد کا در مانگ لوں گا، خدا سے محمد کا، خدا سے محمد کا در مانگ لوں گا، خیابان جنت میں گھر مانگ لوں گا، خیابان جنت میں گھر مانگ لوں گا، سفر ہی لکھا ہے جو قسمت میں میری، سفر ہی لکھا ہے جو قسمت میں میری، مدینے کا رب سے سفر مانگ لوں گا، مدینے کا رب سے سفر مانگ لوں گا، جو کعبے سے سیدھی مدینے کو پہنچے، جو کعبے سے سیدھی مدینے کو پہنچے، محبت کی وہ رہے گزر مانگ لوں گا، محبت کی وہ رہے گزر مانگ لوں گا، خدا نے جو پوچھا کہ کیا چاہتا ہے، خدا نے جو پوچھا کہ کیا چاہتا ہے، میں اپنے نبی کا نگر مانگ لوں گا، میں اپنے نبی کا نگر مانگ لوں گا، نظر آئیں چاروں طرف ان کے جلوے، نظر آئیں چاروں طرف ان کے جلوے، میں آقا سے ایسی نظر مانگ لوں گا، میں آقا سے ایسی، میں رو رو کے طاغر در مصطفیٰ پر، میں رو رو کے طاغر در مصطفیٰ پر، دعاؤں میں اپنی اثر مانگ لوں گا، دعاؤں میں اپنی اثر مانگ لوں گا۔ اللہ خیر ناظرین، آپ سب دیکھ رہے ہیں مہمان رمضان ود نازیہ علی۔ ابھی حاضر ہوتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں مہمان رمضان ود نازیہ علی۔ بریک پر جانے سے پہلے بہت اچھی باتیں بھی ہو رہی تھیں، نعتیں بھی آپ سن رہے ہیں، لیکن پھر دوبارہ سے کوشش یہی ہے کہ وہ جو پیغام ہے کہ جھوٹ کیسے ختم کیا جائے، بے ایمانی کیسے ختم کی جائے، اور خاص طور پر منافع خوری، اس پر ہم بات کرتے ہیں۔ جب ہم یہ سارے موضوعات ہیں، اتنی چیزیں، ہم تو ابھی اشیاء کی بات کر رہے تھے کہ بھئی یہ بڑھا دیا جاتا ہے، چلیں ٹھیک ہے، ہم اس پہ ایک ہوتا ہے نا کہ انسانیت کے ناطے انسان جب جا رہا ہے کہ دل یہ نہیں ٹوٹتا کہ ہمارا رشتہ دار تو نہیں ہے، یہ ہمارے ساتھ دغا کر رہا ہے، لیکن یہ ناانصافیاں اور یہ ساری بے ایمانیاں، خاص طور پر جھوٹ، یہ تو رشتوں میں بھی بہت زیادہ آ گیا ہے۔ اور آپ کا تو واسطہ ایسے لوگوں سے پڑتا ہوگا کہ جب شادیاں آج کل اور محبتیں، بہت ساری چیزیں وہی جھوٹ اور بے ایمانی کے ساتھ ہوتی ہیں کہ اس کا پیسہ دیکھا تو چلیں، اس کے بعد یہ مل جائے گا، اس کا یہ ہوا، یہ کیا ہو رہا ہے؟ ایسے بے شمار واقعات بھرے پڑے ہیں، عدالتوں کے اندر ہمارے پاس آتے ہیں، کوئی انویسٹمنٹ کا جھوٹ بول کے پیسے لیتا ہے، جی، کوئی رشتے کا جو ہے نا جھوٹ بول کے شادیاں کرتا ہے، اس کے بعد اس کو دھوکہ دینے کی کوشش کرتے ہیں۔
جھوٹ बेईमानी तो आपको हर चीज़ में मिलेगी। अभी हम बात कर रहे थे ना एशिया खुद नुश की, आप अगर किसी भी कारोबार में आप कोई चीज़ खरीदने जाएं उसके अंदर आपको झूठ बेईमानी मिलेगी। अगर आप रिश्ता करने जाएं तो आपको वहाँ झूठ बेईमानी मिलेगी, कुछ सच्ची बात नहीं बताएंगे जो ना। अगर बिलफर्ज आप एक रिश्ते की बात करें, लड़के के बारे में बताया जाएगा जी इतना कमाता है और घर हमारा अपना है, आपकी लड़की को खुश रखेगा। ज़्यादातर तो बेरोजगार लड़के हवाले किए जा रहे हैं होते हैं। जब वो उसकी तालीम इतना है, जब बताया जाता है, जब शादी हो जाती है उसके बाद उसके बरक्स चीज़ें निकलती हैं। अब लड़की की जब रिश्ते की बात होती है, जो रिश्ते कराने वाले होते हैं वो उसकी बातें कुछ और बताते हैं लेकिन निकलती कुछ और है। देखें, ये हमने एक अपनी, मैं समझता हूँ, ज़िंदगी का हिस्सा बना लिया है झूठ के बगैर कोई काम हमने नहीं करना। लेकिन देखिए, सच सच होता है। जब भी आप कोई काम करें सच की बुनियाद पे करें, सच को कोई आंच नहीं है। झूठ इंसान एक दफ़ा बोलता है, उसको छुपाने के लिए उसको 10 झूठ बोलने पड़ते हैं। आप हमेशा सच पे रहें, हक सच पे रहें। आपको किसी जो भी चीज़ है, आप अगर कोई प्रॉपर्टी लेते हैं, आप कोई रिश्तेदारी करते हैं, आप किसी के सौदा करते हैं, आप कोई चीज़ फ़रोख्त करते हैं जो ना, आप कम से कम उसको तमाम चीज़ें बता दें, बाबा ये चीज़ है, इसके अंदर ये नुक्स है, अगर आपको लेनी है तो आप ले लें, नहीं लेनी तो आप नहीं। क्योंकि हम उसको जब झूठ बोल के देंगे तो वो चीज़ जब लेके जाएगा तो उसके बाद जब उसको हकीकत का पता चलेगा, उसके बाद फिर इख्तिलाफात पैदा होते हैं और वो फिर दिलों में जो रंजिश पैदा होती है, फिर इज़्ज़त एहतराम जो होती है इंसान की वो ख़त्म हो जाती है जो ना। फिर वो शख्स इज़्ज़त नहीं करता, वो कहता है इस शख्स ने मुझसे झूठ बोल के जो ना मेरे साथ धोखा किया है। उसके अंदर झूठ भी आ जाएगा, धोखा भी आ जाएगा, फ़रेब भी आ जाएगा और इत्मीनान ख़त्म हो जाएगा, जिससे रिश्तों को भी ठेस पहुँचेगी और एक अदम इत्मीनान का फुकदान जो ना हमारे अंदर पैदा होगा जो ना। ये अदम इत्मीनान इस वजह से पैदा होता है, जब एक दफ़ा किसी को धोखा देंगे वो 10 आदमियों को बताएगा कि इस शख्स से आप जो लेन देन नहीं करना, ये शख्स ठीक नहीं है। और ये सब बातें सामने भी आ जाती हैं। अच्छा, मैं जिस तरह कानून की बात कर रही हूँ और आप बहुत सारे लोग देख रहे होते हैं, हम जब यही बात कर रहे हैं झूठ की, बेईमानी के, इसके अंदर रिश्ते टूटना यानी घर टूटने की बात जब मैं करूँगी, जैसा मैंने शादियों का कहा कि आजकल इसी बेस पर हो रही हैं, तो ये केसेस की तादाद ज़्यादा बढ़ रही है। नाज़िया, बहुत सारे केसेस हैं ख़वातीन के जो फैमिली कोर्ट से आए दिन भरी रहती हैं और रीज़न्स क्या आता है कि जो लड़की वालों ने जो है ना जब रिश्ता, लड़के वालों ने जब रिश्ता किया था उन्होंने कहा जी इसको अलग घर देंगे, इसको ये आसाइशें देंगे, लेकिन उसके बरक्स जो है वो अब जो है ना तमाम झूठ निकला और शोहर का रवैया ठीक नहीं है, वो जो है ना बीवी को खर्चा नहीं देता है और हर बात पे झूठ बोलते हैं उसके घर वाले जो है ना। ये इख्तलाफात बढ़ते बढ़ते अदालतों तक आते हैं और हमने देखा कि फिर उसके बाद वहाँ पे रिश्तों में अलहदगी होती है। अगर बच्चे भी हो जाते हैं तो बच्चे सफ़र कर रहे होते हैं, ख़वातीन जो है ना खुला लेके सफ़र कर रही होती हैं। दो ख़ानदानों के यानी कि जो एक टूटने की बुनियाद है वो सिर्फ और सिर्फ झूठ और फ्रॉड होता है। अगर यही चीज़ है जो हम सच की बुनियाद पे करेंगे और हकीकत की बुनियाद पे करेंगे तो मेरे ख्याल में जो है ना हमें ऐसा नहीं करना पड़ेगा और जिसकी जो जिम्मेदारी बनती है वो अगर अपनी जिम्मेदारी को निभाएगा तो ये चीज़ें हम कभी भी हमारे घर से बाहर भी नहीं निकलेंगी और हम जो है ना खुशहाल भी रहेंगे और किसी के ऊपर तोहमत इल्ज़ाम लगाने से भी बच जाएंगे। तो ये चीज़ें जो ना ख़त्म हो जाएंगी। देखिए, झूठ का जब तक आप सहारा लेंगे, झूठ का सहारा 1 दिन 2 दिन 4 दिन, उसका कोई जो है ना बैसाखी झूठ की ज़्यादा देर तक नहीं चलती है। आप उसको जितना छुपा लें जो है ना, उस झूठ को छुपाने के लिए आपको हज़ारों झूठ बोलने पड़ेंगे, हज़ारों लोगों के साथ जो है ना आपको करना पड़ेगा, लेकिन सच सच है जब वो सामने आएगा तो वो तमाम चीज़ें आपकी रज़ा रज़ा हो जाएंगी। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया आपका। मुख्तसरन कोई पैगाम देना चाहेंगे? मैं बस यही कहूँगा कि रमज़ान के महीने में हमारे जो ख़ास तौर पर जो गरीब गुरबा हैं, मसाकीन हैं, जो साहिब हैसियत लोग हैं, उनको उनकी मदद करनी चाहिए और उनकी हेल्प करनी चाहिए। और ख़ास तौर पे मैं अपनी ताजिर बरादरी से अपील करूँगा कि भाई ज़ख़ीरा अंदोज़ी, बेईमानी, मिलावट, इसको रमज़ान के महीने में ख़ास तौर पे इसको तर्क कर दें और लोगों को जो है ना सस्ती चीज़ें प्रोवाइड करें और लोग उसको लेंगे, उनके बच्चे खाएंगे, इस्तेमाल करेंगे, आपको दुआएं मिलेंगी और अल्लाह ताला उनके कारोबार में बरकत भी देगा। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, आपका भी बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आप सब ने देखा मेहमान रमज़ान विद नाज़ी अली। रोज़ आप लाइव देख रहे होते हैं और अपना फीडबैक भी दे रहे होते हैं। इसी तरह से देखते रहिए मेहमान रमज़ान विद नाज़ी अली। मुझे नाज़ी अली को दीजिए इजाज़त। आपसे कल फिर मुलाकात होगी। अपनी दुआओं में बहुत ज़्यादा याद रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।